अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं हसनैन चौधरी और हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड सैयद मुजफ्फर अली साहब। सर बहुत शुक्रिया टाइम देने का। सर अफगानिस्तान के ऊपर हम पहले भी बात कर चुके हैं, जिस तरह उनके उलमा ने जो है वो एक कॉन्फ्रेंस की, उसमें फतवा दिया कि जो अफगानिस्तान की ज़मीन है वो इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए दहशतगर्दी के लिए। और अभी यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भी ये बात हुई और वहाँ पर भी अफगानिस्तान के हवाले से काफ़ी ज़्यादा जो है वो बातचीत हुई कि ये जो इनकी ज़मीन है वो दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल हो रही है और उसको वो इजाज़त भी दे रहे हैं और इसको रोकना चाहिए। और बल्कि ईरान में भी, चाइना में भी, रूस में भी कई दफ़ा ऐसी बैठकें होती रही और उसमें अफगानिस्तान को ये 12 बार कहा गया। लेकिन इसके बावजूद अभी तक सूरत हाल जूं की तूं है, वही दहशतगर्दी और वही दहशतगर्द तंजीमें जो हैं वो वहाँ पे ऑपरेट कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हसैन। मैंने और आपने अफगानिस्तान की लीडरशिप के करैक्टरिस्टिक्स पे, उनकी स्टाइल पे और उनकी अपना दिमागी स्टेट पे और उनकी वैसी सोच के ऊपर 12 बात की है और दुनिया में भी वो चीज़ें सामने आई हैं। जैसे एक चीज़ तो इस्टेब्लिश हो गई है कि अफगानिस्तान के अंदर जो सब लीडरशिप है, जो क्रिमिनल ओरिएंटेड नार्को ट्रेडर्स है, यानी वो स्मगलर्स हैं, नारकोटिक्स के जितने भी इनके ऊपर बैठे हुए, वो ना दीन के हैं ना दुनिया के, यानी वो ना दुनिया की मान मानते हैं ना वो दीन की मान। दीन जो है इस्लाम को अगर वो फॉलो करें आप, तो इस्लाम तो अमन आशती और पैगाम देता है। और इस्लाम ये कहता है कि एक आदमी का ज़िया जो है, एक जान का ज़िया तमाम उम्मत का ज़िया है। उस इस्लाम ये कहता है बड़े तरीके से सूरत निसा में और उसमें बड़ा कैटेगरिकली बयान किया हुआ है कि मुसलमानों को ये कहा गया है कि तुम हिंदुओं से, तुम गैर मुस्लिमों से, काफिरों से दोस्तियां न करो, क्योंकि वो तुम्हारे कभी फायदे में नहीं हो सकते। उनसे कभी अपने राज शेयर न करो, वो कभी तुम्हारे फायदे में नहीं हो सकते, वो तुम्हारे लिए नुकसान है। और अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारा रुतबा जो है वो जहन्नुम में मुनाफिकीन से भी नीचे होगा। ये कैटेगोरिकली ये अल्फाज है, अरबी के तो नहीं, उर्दू का मैं आपको बता। अब जब लोग जो कुरान पाक की सायत का पास ना रखे और जो दुनिया में यूनाइटेड नेशंस के बाकी जो दुनिया ने जो रेजोल्यूशंस बनाए हुए हैं अपने मुल्कों को चलाने के लिए, रियासत को चलाने के लिए, वो उस चीज़ों का भी ध्यान न रखे, तो जो भी स्टेट हो इस किस्म की, अफगानिस्तान क्या कोई भी स्टेट हो जो औरतों पे जुल्म करे, कोई भी स्टेट हो जो औरतों की आवाज़ को दबाए, कोई भी स्टेट हो जो किसी की बाल बच्चे को उठा के अंदर करे, कोई भी स्टेट हो जो दहशतगर्दी करे, कोई भी स्टेट हो जो जाके दूसरे ममालिक में जो है वो अवाम को मारने की कोशिश करे, वो ना तो दीन की है और ना दुनिया। इसका मतलब यह कंक्लूजन, ये ना तो ये मुसलमान है, ये मुनाफिकीन से भी बदतर है, ये स्मगलर से भी बदतर इस वक्त एक क्लीग बैठा हुआ अफगानिस्तान के अंदर जो पूरे के पूरे अफगानिस्तान को भी तबाह कर रहा है और वो खित्ते के अमन को तो उसने दाव पे लगा। अब दुनिया के अंदर इस चीज़ के लिए सोच रोजाना बढ़ती जा रही है। इससे पहले मैंने और आपने जिक्र किया था कि एक मॉस्को डायलॉग हुआ था, वहाँ ईरान ने, चाइना ने, पाकिस्तान ने क्या कहा था। ईरान ने, चाइना ने, पाकिस्तान ने वहाँ पे कैटेगोरिकली कहा था अफगानिस्तान की लीडरशिप वहाँ बैठी हुई है, जो याकूब मुल्ले तो नहीं कहना चाहिए, इनको टुल्ले कहना चाहिए, ये याकूब टुल्ले और बाकी टुल्ले वहाँ बैठे हुए थे और उनको मुंह के ऊपर कहा गया था कि तुम्हारे अंदर 33 तंजीमें हैं, दहशतगर्दी की तंजीमें हैं, जिनको तुम पाल रहे हो, सपोर्ट कर रहे हो, फाइनेंस कर रहे हो, डायरेक्ट इनको बंद कर दो। तुम 33 दहशतगर्दी की तंजीमें जो है वो दुनिया के अमन के लिए खतरा है। तुम ETIM को पाल रहे हो ताकि चाइना के अंदर दहशतगर्दी करो, तुम अलकायदा को पाल रहे हो ताकि सेंट्रल एशियन रिपब्लिक में दहशतगर्दी करो। और उसका इन्होंने अमली मुजाहरा ये किया कि ताजिकिस्तान पे जाके फायर किया जहाँ 3 चाइनीज मार दिए। तो उसके बाद इंडिया अमेरिका के अंदर फायर किया, 2 नेशनल गार्ड के आदमी मार दिए। उस आदमी का ताल्लुक जो है वो तालिबान की लीडरशिप से है जिसने वहाँ पे 2 उनको मारा और उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है। तो अब ये तमाम चीज़ें जो सामने आई हैं, तो इसके बाद आपने देखा वो मॉस्को डायलॉग में कहा, अभी अफगानिस्तान के अंदर उलमा का इजलास हुआ, उन्होंने क्या कहा कि 1000 के करीब लोग थे, उन्होंने कहा अफगानिस्तान की सॉइल जो है वो किसी मुल्क के खिलाफ अगर इस्तेमाल होगी तो दैट इज़ नॉट जहाद, वो दहशतगर्दी है और अफगानिस्तान की हुकूमत को उसको बंद कर। अभी वहाँ पे बात नहीं ख़त्म नहीं हुई थी, तो अभी यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ। वहाँ पे पाकिस्तान, चाइना, अमरीका, डेनमार्क, ईरान, लिस्बन और स्वीडन और तमाम जो भी सिक्योरिटी, और वहाँ पे उन्होंने कैटेगोरिकली इस बात को हाईलाइट किया UN सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास में कि जी अफगानिस्तान के अंदर स्वेयर किस्म का डिसऑर्डर है। और उन्होंने ये कहा कि अफगानिस्तान जो है वो यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशंस को फॉलो नहीं कर रहा है और यूनाइटेड नेशंस की रेजोल्यूशन की कोई इज्जत नहीं कर रहा है। चाइना ने, जो चाइना आपको पता है कभी जज्बाती बातचीत नहीं करता, लेकिन चाइनीज रिप्रेजेंटेटिव जो थे उन्होंने इतने बुरी तरीके से अफगानिस्तान पर लताड़ा, उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान के अंदर जो ये TTP फितना, ख्वारिज फितना, इसको पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा रहा है दहशतगर्दी फैलाने के लिए। हालांकि चाइना कभी क्लियर स्टांस नहीं लेता है, वो कोशिश करता है कि बड़ी से बड़ी बात को
بھی بہت سافٹ، لیکن انہوں نے بڑا اسٹریٹ اور بڑا کیٹیگوریکل اور بڑا اوفینسو اسٹائل لے کے یہ کہا کہ افغانستان کی جو سرزمین ہے وہ پاکستان کے خلاف کانسٹنٹر استعمال ہو رہی ہے جو چائنا کے لیے خطرہ. پھر ڈنمارک کی ایک ریپرزینٹیٹیو تھی کرسٹیانا مارکو لیسن، انہوں نے ڈیموکریٹک ریپبلک انہوں نے تقریر کیا، انہوں نے کہا کہ یہ افغانستان دہشت گرد ہے، افغانستان کے اندر دہشت گرد تنظیمیں ہیں، افغانستان کی لیڈرشپ جھوٹی ہے، افغانستان کی لیڈرشپ جو ہے افغانستان جو ہے وہ اپنی سوائل کو استعمال کر رہا ہے، افغانستان دوسرے ملکوں کے جو معاملات ہیں اس میں افغانستان جو ہے وہ ساز باز کر رہا ہے ان ملکوں سے جو پہلے ہی دہشت گردی میں انوالو ہے، جس سے ان کا اشارہ جو ہے بھارت کی طرف. اور انہوں نے افغانستان کے چیتھڑے اٹھا کے رکھ دیے ہیں جو ڈنمارک کی، ان کا آپ کبھی اٹھا کے سن لیجیے گا، میں کوئی اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا. پھر یو ایس کے ریپرزینٹیٹیو اس نے کہا کہ جی طالبان کو وارن کیا، انہوں نے ڈیمانڈ کیا کہ جی افغان گورنمنٹ جو ہے وہ اپنی ساحل کو دوسرے ملکوں کے خلاف استعمال کرنے سے باز آئے اور ان دہشت گرد تنظیموں کو روک رہے ہیں جو اس کی زمین کو باقی ممالک کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال کر رہی ہیں اور ہمارے خلاف بھی دہشت گردی کے لیے استعمال. پھر پناما کے ریپرزینٹیٹیو نے ڈیمانڈ کیا کہ آپ ٹی ٹی پی اور باقی دہشت گرد تنظیموں کو لگام ڈالیں. ایران کے ریپرزینٹیٹیو نے وارن کیا طالبان کو کہ آپ ٹیررزم کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں اور یہ ٹیررزم کو بھی ایکسیپٹ کر رہے ہیں اور آپ یہ ذمہ داری قبول نہیں کرتے کہ جو تنظیمیں آپ کے گھر آپریٹ کر رہی ہیں اور جو ہمارے ملک میں انٹرفیئر کرنے کی کوشش کی ہے جس کی وجہ ہم نے 10 لوگ جو وہ بارڈر کے اوپر مارے ہیں، تو آپ اس اپنی ذمہ داری کا احساس کریں اور ان دہشت گرد تنظیموں کو روکیں. پھر ابھی اس کے اوپر امریکہ کی جو ایک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہے، اپنا نیشنل سیکیورٹی ڈائریکٹر ہے، ان کا ایک انٹرویو آیا ہے جو میڈیا پہ چھپا ہے تلسی گبارڈ کا. انہوں نے کہا 2000 افغان ہیں امریکہ کے اندر جن کے تعلقات ہیں دہشت گرد تنظیموں سے افغانستان کے اندر، اور ہم ان کو انٹروگیٹ 2000 افغان ہیں جن کے تعلقات ہیں دہشت گرد تنظیموں سے اور ہم ان کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. امریکہ نے ایک نیا رجیم دے کے افغانستان کے ہر قسم کے ویزے پہ پابندی لگا دی ہے، فیسیلیٹیشن ویزے پہ پابندی لگا دی ہے، امیگریشن پہ پابندی لگا دی ہے. جرمنی نے افغانستان کے اندر 840 لوگوں کو ابھی ڈی پورٹ کرنا ہے اور انہوں نے افغانستان کی کسی قسم کے ویزے کو دینے سے انکار کر دیا ہے اور وہ نئی پالیسی بنا رہے ہیں افغان گورنمنٹ. انہوں نے کہا کوئی افغان جو ہے وہ جرمن سوائل کے اوپر ایکسیپٹیبل نہیں ہے بیکاز یہ پورے کا پورا جو رجیم ہے یہ دہشت گردی کے اندر انوالو ہے. کیونکہ اب آپ جو کچھ ہو رہا ہے ابھی پاکستان میں پنجگور میں جو کچھ ہوا وہاں پہ بڑی سیریس لڑائی ہوئی ہے، کچھ 100 کے قریب آپ کو پتہ ہے طالبان آ گئے تھے، پھر سیکورٹی نے 3 بینک لوٹے اور وہ تمام کے تمام یہی افغانستان کے اندر سے وہ آئے ہیں. پھر ابھی وزیرستان میں بڑی سیریس ٹسل ہوئی ہے پاکستان سیکورٹی فورسز کے درمیان اور ان افغان دہشت گردوں کے درمیان. تو یہ جو چیزیں ہیں اب یہ دنیا میں جس طرح ہو رہی ہے اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کی ریزولوشن آئی ہے، اس کے اوپر صرف ریزولوشن نہیں بلکہ ضرورت عمل کی ہے کہ تمام ممالک مل کے ایک ایسی فوج بنائے جس کے ذریعے افغانستان کی لیڈرشپ کو بھی تباہ کیا جائے. اور ایک دوحہ معاہدے کے اندر ایک کلاز ہے جس کے اندر امریکن نے کمٹ کیا تھا کہ اگر افغانستان کے اندر سے دہشت گردی نہ رکی تو ہم اوور دی ہورائزن آپریشن کریں گے. تو اب ٹائم میں امریکہ سے ڈیمانڈ کیا جائے کہ صرف سفری پابندیاں نہ لگاؤ، ایک تو 42 بلین ڈالر کی جو امداد ہوتے ہیں وہ روکو اور دوسرا اوور دی ہورائزن آپریشن کر کے وہ تمام دہشت گردی کے انڈے جو 33 تنظیموں کو پال رہے ہیں افغانستان کے اندر اس کو تباہ و برباد کرو. بالکل صحیح سے. تھینک یو.